I want to discuss my Nana story. अल्लाह उन्हें जन्नत नसीब करे आमीन। मेरे नाना बहुत ही निडर थे। अम्मी मुझे अक्सर उनके किस्से बताया करती थीं। उन्हीं में से एक किस्सा मैं डिस्कस करती हूँ। मेरे नाना कहीं चारपाई डालकर एक आंगन जैसी खुली जगह में सोया करते थे। रात को उनकी चारपाई कोई पलट देता था और वो गिर जाते थे। ऐसा कई बार हुआ। नाना को बहुत गुस्सा आया। नाना ने कहा, कौन हो तुम? कोई जवाब नहीं आया। फिर नाना ने कहा, सही है, तुम मुझे ख्वाब में ही आकर बता दो कि तुम क्या चाहते हो। मेरे नाना ये बोलकर वहीं चारपाई अपनी सीधी की और सो गए। अगले दिन उनको ख्वाब में एक सफ़ेद कपड़ों में एक नूरानी चेहरे वाला शख्स दिखाया जो घोड़े पे सवार होकर आ रहा है। और फिर मेरे नाना को आवाज़ आती है कि यहाँ से हट जाओ, ये मेरे आने जाने की जगह है जहाँ तुम अपनी चारपाई डाल के सोते हो। आगे मेरी कब्र है, मुझे वहाँ जाना होता है। नाना जब उठे तो उनको अपने सवालों का जवाब मिल गया। वो आगे गए तो उनको एक मज़ार दिखा। वो वही बुजुर्ग थे जो नाना की चारपाई पलट दिया करते थे। बस उस दिन से नाना उनके मज़ार का रोज़ पोछा देते थे और सफाई करते थे। एक दिन ख्वाब में वो बुजुर्ग दोबारा आवाज़ आई कि जाओ, तुम हर चीज़ में कामयाब होगे, जो चाहोगे मिलेगा, लेकिन नमाज की पाबंदी करना। एक रोज़ मेरे नाना अपने दोस्तों के साथ फिल्म देखने गए। रात के 12:30 बजे वापसी घर आए। वो घर जाने के लिए लेट हो गए काफ़ी। एक गली बहुत हॉन्टेड थी, वहाँ से कोई भी वापसी नहीं आता था। जो भी रात 12 बजे के बाद जाता, उनके दोस्तों ने बहुत मना किया, उस गली से नहीं जाओ, लेकिन वो वहाँ से चले गए। वो चलते गए तो आगे चलकर देखा कि दूर एक छोटा बच्चा दरख्त के साथ खड़ा रो रहा है। जैसे जैसे नाना आगे बढ़ रहे थे, वो बच्चा भी बड़ा होता गया और वो इतना बड़ा हो गया कि दरख्त से भी ऊंचा हो गया। पर मेरे नाना को जो भी दुआएं आती थीं वो पढ़ते रहे और आगे बढ़ते गए। जब उस गली को ख़त्म करने लगे तो पीछे से ज़ोर ज़ोर से हंसने की आवाज़ें आईं कि जा, यहाँ से आज तक कोई ज़िंदा नहीं बचा। तेरे सर पे किसी बुज़ुर्ग का हाथ है, वरना तू बचता नहीं आज। और ज़ोर ज़ोर से हंसने लगा। मेरे नाना वैसे नमाज के पाबंद नहीं थे, नानी थी। आगे चल के उन्होंने अपनी ज़िंदगी में चिल्ला काटा, जिन्नात से बातें करते थे। नानी को कहते थे कि चाहे कितनी भी चीखने की आवाज़ आए, कमरों में तुम अंदर नहीं आना। वो डेरे में रहकर कुछ अमल करते थे। बहुत दिन उनका चिल्ला ना होने देते थे और अपनी असली शक्ल में आते थे कि वो डर जाएं और चिल्ला ना हो सके। मेरे नाना बताते हैं कि इतने खौफनाक शक्ल के होते हैं जिन, पर मेरे नाना ने चिल्ला 40 दिन का पूरा किया और फिर वो लोगों के जिन उतारा करते थे। ये एक वाकया था जो मैंने आपसे शेयर किया। बढ़ते हैं दूसरी स्टोरी की तरफ। This happened to me in the late 90s when I was about 10 years old. It still thrills me whenever I think about it. 1999 और 2000 की बात है. I remember it because उस साल सूरज गिरन हुआ था in कराची and it was really creepy. शुरुआत यहाँ से हुई कि मेरे बाबा का बिजनेस में लॉस हो गया एंड हमें हमारा घर छोड़ के अबाउट 10 मिनट की वॉक पर रेंट पे घर लेना पड़ा, विच वॉज वास्ट। घर बज़ाहिर देखने में बहुत बड़ा और खूबसूरत था। देयर वॉज अ जामुन ट्री एंड इट्स entrance and the mango tree at the back side of the house, so you can say that the house had a kind of creepy vibes. वो घर काफ़ी सालों से बंद था, तो जाने से पहले थोड़ा रेनोवेशन करवाई। रेनोवेशन के वक्त ऑलमोस्ट सारे वर्कर जो वहाँ काम कर रहे थे या तो शदीद बीमार हो गए या किसी तरह इंजर्ड हो गए। During renovation, my father took it lightly because we really need that place to live.
We start living there. We are four siblings. Eldest is my brother Rahil, then me Afsha, then Anita and then Amna. स्टार्टिंग में सब बहुत अच्छा था, खुश खास पता नहीं चलता था। छोटी छोटी चीज़ें लाइक अपनी चीज़ कहीं रखें तो कहीं और से मिली, फ्रिज में रखा हुआ मीठा गायब हो जाता था। ग्रेजुअली ये छोटी छोटी चीज़ें एक्सट्रीम हो गई, लाइक घर में बेइंतहा स्मेल आना, वॉशरूम में खुद से आग लग जाना, और फिर शुरू हुआ घर में बच्चे नज़र आने का सीन। घर में छोटे बच्चों के रोने की आवाज़ आना, जबकि मेरी यंगेस्ट सिस्टर वॉज 4 एट दैट टाइम। शी हार्डली यूज टू क्राई। एक दिन मेरी अम्मी अब्बू अराउंड 10 बजे नाश्ता कर रहे थे, तो अम्मी किचन में से आई तो मेरे बाबा ने पूछा कि क्या हुआ अनीता, स्कूल नहीं गई क्या? अम्मी ने हैरान होकर अब्बू को देख के पूछा कि क्यों? अब तो अब्बू ने कहा देखो तुम्हारे पीछे तो खड़ी है। मेरी अम्मी ने कहा फरीद वो सुबह 7 बजे स्कूल जा चुकी है। एंड माई अम्मी स्टार्ट शिवरिंग। आई कांट इवन इमेजिन व्हाट शी फेल्ट एट दैट टाइम। और हैरत की बात यह है कि कन्वर्सेशन कंप्लीट होने के बाद भी बाबा को वो पीछे नजर आ रही थी। यू कैन से दैट whoever was in that house it could change its appearance too. In the meantime, all of this started to affect me. You can say that I am the center of this story. यहाँ मैं बताती चलूँ कि अनीता हाफिज़ कुरान है अल्हम्दुलिल्लाह, इसलिए अनीता को वो टारगेट नहीं कर सके। दे नीडेड अ वीक पर्सन टू डू सो। मेरे बाल स्टार्ट से ही लंबे थे, घने भी थे। अम्मी बाबा बहुत स्ट्रगल कर रहे थे। मेरी अम्मी पार्लर का कोर्स करने लगी। जैसे ही अम्मी जाती मैं अपने कामों में लग जाती। पर अनीता के घर आने के टाइम पे मुझे पता नहीं क्या हो जाता, और उसके आते ही मैं उसको जानवरों की तरह मारती, इतना मारती कि वो बेचारी बेहाल हो जाती, और अम्मी के आने से पहले सब नॉर्मल हो जाता। मैं बहुत माफ़ी मांगती, वो बेचारी अम्मी को कुछ नहीं बताती, पर अम्मी को डाउट हो जाता कि कुछ गड़बड़ है, क्योंकि अनीता के सर पे चोट के निशान बढ़ते जा रहे थे। तो मेरी अम्मी घर पे रहने लगी। मेरी अम्मी ये बताती हैं कि मैं बहुत वियर्ड होती जा रही थी, विच वॉज नॉट एट मी एट ऑल। लाइक आधी रात को छत पे अकेले घूमना, बाल खोल के अम्मी पे हाथ उठाना, किसी और की आवाज़ में गाना गाना। एक दफ़ा हम अम्मी के रूम में सो रहे थे, एसी की वजह से अम्मी बाबा ऊपर नीचे, हम बहन भाई थे। मेरी अम्मी बताती हैं कि एट लेट नाइट मैं उठी, अम्मी के बाल खींचे और मर्द की आवाज़ में बोली कि बाल बांधो, एंड आई स्लेप्ट अगेन। पर मुझे कुछ भी ना तब याद था और ना अब याद आता है ऐसा कुछ। देन ग्रेजुअली द थिंग स्टार्टेड टू गेट वर्स। मैंने अकेले खुद ही से बातें करना स्टार्ट कर दी, एंड आई वॉजंट एक्टिंग लाइक माई सेल्फ एट ऑल। आई बिकेम वेरी एग्रेसिव। और फिर एक दिन मेरी कज़न आयशा स्टे करने आई, उसके भाई उसको लेने आए। मैंने जिद पकड़ ली कि ये नहीं जाएगी, और देखते ही देखते मेरे हाथ पांव मुड़ गए। मैं ब्लू होना स्टार्ट हो गई, मेरी हार्ट बीट एक्सट्रीम तेज हो गई। मेरी अम्मी को समझ नहीं आया कि क्या हो रहा है, और मुझे मामजी हॉस्पिटल लेके भागे। मेरी अम्मी और कज़न के भाई, इतने में मेरे बाबा भी आ गए, और मैं इस कदर तकलीफ में हंस रही थी ज़ोर ज़ोर से कि मुझे आईसीयू शिफ्ट कर दिया गया, क्योंकि डॉक्टर्स को भी समझ नहीं आ रहा था कि क्या हो रहा है। कॉज माई हार्ट बीट वॉज नॉट गेटिंग नॉर्मल, पर सब रिपोर्ट्स नॉर्मल थी। 3 दिन आईसीयू में रही। लास्ट डे किसी ने मेरे घर कॉल करके बोला कि अफशांस नो मोर। मेरी अम्मी अब्बू भाग के हॉस्पिटल आए, पर ऐसा कुछ नहीं था। मैं घर आ गई, एंड अब मेरा जिस्म शदीद बीमार हो गया था, एंड विजन बिल्कुल ब्लर था। एक मन बाद मेरे ताया की डेथ हो गई, जिनका जनाजा हमारे घर से उठा, क्योंकि हमारे घर ग्राउंड फ्लोर पे था। एट दिस टाइम एवरीबडी न्यू दैट whatever is happening to me is not normal at all. मेरे अब्बा ने ये सब इंसिडेंट एक आलिम अवैध साहब को बताया।
جو ہمارے گھر میں ہوا. ہی سیڈ کہ آئی وانٹ ٹو وزٹ یور ہوم. انہوں نے پورے گھر کا سروے کیا اور چلے گئے. باہر نکلتے ہی ٹولڈ مائی ابو کہ تمہاری بیٹی شدید جھپیٹے میں ہے. میں کچھ چیزیں بتاؤں گا وہ لے کر رکھنا کل، اور کسی کو مت آنے دینا گھر کے اندر سوائے گھر والوں کے. اس کے بعد ہمارے والد جاتے ہیں اور ان کی بتائی ہوئی چیزیں لے آتے ہیں. خیر نیکسٹ ڈے جو ہے وہ عالم صاحب ہمارے گھر آتے ہیں. اچھا میں اس ٹائم سو رہی ہوتی ہوں، اور ان عالم صاحب کے آنے کے بعد مجھے میرے گھر والے اٹھاتے ہیں کہ آپ اس روم میں آ جائیے، کوئی آپ سے ملنے آیا ہے. اچھا جب میں اس روم کی طرف آ رہی ہوتی ہوں تو مجھے اندازہ نہیں ہوتا کہ اندر کون ہے، لیکن ایز پر مائی پیرنٹس وہ مجھے بتاتے ہیں کہ میں گیٹ کے جیسے جیسے قریب آتی ہوں، اس روم کے جیسے جیسے قریب آتی ہوں، میں ویئرڈ ایکٹیویٹیز کرنا شروع ہو جاتی ہوں. جیسے کوئی چیز مجھے روک رہی ہے کہ میں اس کمرے کے اندر انٹر نہ ہوں. خیر بہت زبردستی مجھے اس کمرے میں لے کے جایا جاتا ہے. وہ عالم صاحب مجھ سے میرا نام پوچھتے ہیں تو میں ان کو اپنا نام بتا دیتی ہوں. اس کے بعد پھر میں ہنسنا شروع ہوتی ہوں تو عالم صاحب میرا ہاتھ پکڑتے ہیں اور کہتے ہیں کہ تم مجھے اپنا اصلی نام بتاؤ. خیر اس کے بعد کیا ہوا مجھے کچھ بھی یاد نہیں ہے، اور یہ انسیڈنٹ میرے پیرنٹس نے مجھ سے آج تک ڈسکلوز نہیں کرا. لیکن وہ جو بھی مخلوق تھی وہ بہت ویئرڈ تھی. بڑھتے ہیں نیکسٹ اسٹوری کی طرف. امید ہے سب خیریت سے ہوں گے. آج کا واقعہ جس بھائی نے بھیجا ہے وہ کراچی کے ایریا سرجانی کا ہے. واقعہ زیادہ پرانا نہیں، 2021 جنوری کا ہے. دوست بتاتا ہے کہ یہ سخت سردی کی بات ہے جب ان کی فیملی یہاں رینٹ پہ شفٹ ہوئی. گھر میں ابو، امی، دو چھوٹے بھائی اور ایک بڑی بہن تھی. شفٹنگ کے ایک ہفتے تک تو سب ٹھیک تھا، لیکن اس کے بعد گھر میں کچھ پیرانارمل ایکٹیویٹیز ہونا شروع ہوئیں. جیسے چیزوں کا اپنی جگہ سے غائب ہونا، پھر نہ ملنا. کپڑے جو غائب ہوتے وہ آج تک نہیں ملے. کسی چیز کو ایک جگہ رکھو، تھوڑی دیر میں وہ دوسری جگہ سے ملتی. رات کو کچن سے برتن ہلنے کی آواز آنا، خود ہی کچن کا نل کھل جاتا. رات کے 2 سے 3 بجے ہم اگنور کرتے، پر اس کے بعد یہ ایکٹیویٹی بڑھنے لگی. چھت سے رات کے وقت کسی کی بھاری قدموں کی آواز آتی اور کوئی پتھر پٹکتا. چھت پہ یہ زیادہ تر رات کے 2 بجے کے بعد ہوتا. کسی کے باتیں کرنے کی آواز آنا، جب جا کر دیکھو تو روم میں کوئی نہیں ہوتا. دوست بتاتا ہے کہ وہ لیٹ نائٹ گھر آیا تو گھر والے سو رہے تھے. وہ اپنے روم میں گیا تو اپنے کپڑے نکالنے، اور صحن میں واش روم تھا، وہاں وہ چینج کرنے چلے گیا تو اس کو صحن میں سے کسی کے باتیں کرنے کی آواز آنے لگی، جیسے کوئی دھیمی آواز میں بات کر رہا ہے. سمجھ نہیں آیا کیا بات ہو رہی ہے. یہ ڈر کے مارے 10 منٹ تک واش روم میں ہی رہا، کیونکہ صحن میں جو واش روم تھا وہاں سے اس کے روم 15 قدم کی دوری پہ تھا. کھلا ہوا صحن تھا، اس کو ڈر تھا شاید کوئی چور بھی نہ ہو باہر نکل کے مجھ پہ کہیں حملہ نہ کر دے. خیر جب آواز رکی تو یہ جلدی سے واش روم سے نکلا اور روم میں بھاگ گیا. وہاں کوئی نظر نہیں آیا اس کو. یہ اپنے بستر پہ لیٹا اور سو گیا. صحن میں کسی کے چلنے کی آواز آنے لگی. یہ کمبل لے کے سو گیا، اور پھر نیکسٹ مارننگ اس نے اپنے گھر والوں کو بتایا رات کا واقعہ. تو اس کی امی نے بھی کہا کہ دن میں بھی جب میں اکیلی ہوتی ہوں تو کچن میں کام کر رہی ہوتی ہوں تو میرے ساتھ مجھے ایسا لگتا ہے کہ روم میں کوئی ہے، پر جا کر دیکھنے پہ کوئی نہیں ہوتا، اور ایسی کسی کی باتیں کرنے کی آوازیں بھی آتی ہیں، پر سمجھ نہیں آتا کیا بات ہو رہی ہے. اسی طرح دن گزرتے گئے اور واقعات میں شدت آنے لگی. گھر کے ہر افراد کے ساتھ کچھ نہ کچھ ہو رہا تھا. کبھی بہت گندی بو پورے گھر میں پھیل جاتی. ایک رات تو ایسا ہوا، دوست بتاتا ہے کہ میری بس جان نکلنے والی تھی. رات کے 2 بجے کا وقت تھا. گھر کے صحن میں سے کسی کے گرنے کی دھم سے آواز آئی تو میری آنکھ کھل گئی. میں نے دیکھا دونوں بھائی سو رہے ہیں. باقی کسی کے بھی اٹھنے کی کوئی آواز نہیں آئی.
یہ لیٹا ہوا سوچ ہی رہا تھا کہ آواز کس چیز کی ہے تو بھاری قدموں کی آواز صحن سے آنے لگی۔ تھوڑی دیر میں اس کو فیل ہوا وہ آواز اب اس کے روم کے بالکل باہر سے آ رہی ہے۔ یہ منہ پہ کمبل ڈال کے لیٹ گیا۔ آواز رک جاتی ہے وہ اب ہونے والا تھا جس کا اس دوست کو اندازہ بھی نہیں تھا۔ اس روم کا ڈور ہلکے ہلکے کھلتا ہے۔ اس کو صاف فیل ہوتا ہے کہ روم میں کوئی انٹر ہوا ہے اور اس کو روم میں کوئی چل رہا ہے۔ اس کی ہمت نہیں ہوئی کمبل سے منہ نکال کر دیکھے۔ 5 منٹ تک یہی ہوتا رہا، پھر اچانک سے آواز رک جاتی ہے۔ یہ ہمت کر کے منہ نکالتا ہے اور جو دیکھتا ہے دل سینے سے باہر آنے لگتا ہے۔ اس کی آواز نکلتی نہیں ہے جس میں جیسے آ کر گیا ہو۔ دوست بتاتا ہے وہ چہرہ مجھے آج بھی یاد ہے۔ انسان کا جسم اور بکرے جیسا تھا وہ۔ عجیب ہی کوئی چیز تھی جو مجھے غور سے دیکھ رہی تھی، اتنی خوفناک کہ مجھے لگا آج میرا دم نکل جائے گا۔ میں دیکھ ہی رہا تھا کہ وہ چیز میری آنکھوں کے سامنے روم سے باہر گئی اور طنزیہ ہنسی کی آواز آنے لگی جو خوف میں مزید اضافہ کر رہی تھی۔ اس کے روم سے باہر جانے کے 5 منٹ بعد میری باڈی پہلے جیسے نارمل ہونا شروع ہو گئی۔ گلے سے آواز ہلکی ہلکی نکلی۔ میں منہ پہ کمبل ڈال کے لیٹ گیا۔ کب سویا پتہ نہیں۔ نیکسٹ ڈے بہت تیز بخار ہو گیا۔ گھر میں بتایا تو پورا گھر خوف زدہ ہو گیا۔ گھر والوں نے فیصلہ کیا کہ یہ گھر چھوڑ دیتے ہیں۔ والد صاحب نے دوسرے گھر دیکھ لیا اور ارجنٹ گھر خالی کرنے کا ارادہ کیا۔ وہ لوگ جس دن شفٹنگ کر رہے تھے اس دن ان کو الماری کے پیچھے سے اپنی کھوئی ہوئی کچھ چیزیں ملی جو جلی ہوئی تھیں۔ بیڈ کے نیچے سے کسی جانور کا جبڑا ملا جس پر خون لگا ہوا تھا۔ شفٹنگ میں رات ہو گئی، اچھا خاصا سامان شفٹ ہو گیا تھا، کچھ چیزیں باقی تھیں۔ رات کے ٹائم وہ مخلوق ایکٹیو ہو گئی اور پیرانارمل ایکٹیویٹیز ہونے لگیں تو والد صاحب نے بولا باقی کا سامان کل دن میں اٹھا لیں گے۔ برتنوں کا شوکیس تھا وہ رہ گیا تھا۔ واشنگ مشین اور ایک بیڈ اور کپڑوں کی گٹری۔ نیکسٹ ڈے جب یہ لوگ سامان لینے آئے تو دیکھا کہ کپڑوں کی گٹری میں آگ سے سب کچھ جل گیا ہے۔ شوکیس کے برتن باہر ٹوٹے پڑے ہیں اور واشنگ مشین کو بھی جلا دیا گیا ہے۔ یہ دیکھ کر دوست کو غصہ آیا اور اس نے زور سے بولا کہ جو بھی ہو ہم یہاں سے جا رہے تھے، پھر کیوں نقصان کیا، اور برا بھلا بولنے لگا۔ یہ بولنا تھا کہ روم کے دروازے زور زور سے بند کھل ہونا شروع ہو گئے۔ روم کی ونڈو کے شیشے ٹوٹ گئے اور ایک بھیانک آواز آئی کسی کے غصہ کرنے کی جو سب نے سنی، اور پھر وہ بکرے کی شکل والی مخلوق روم کے اندر نظر آئی۔ یہ لوگ صحن میں کھڑے تھے، الٹے پاؤں باہر بھاگے اور سامان وہیں چھوڑ دیا۔ اس کے بعد پھر کبھی اس گھر میں نہیں گئے۔ وہ گھر بند پڑا ہے۔ دوست بتاتا ہے اسے آج بھی کبھی کبھی خواب میں وہی مخلوق نظر آتی ہے جو اس پہ حاوی ہونا چاہتی ہے۔ دوست کافی بیمار ہو گیا تھا، اس کا علاج چل رہا تھا۔